बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसी हैं आप सब। अल्लाह ताला से उम्मीद है कि खैर वफियत से होंगे, खुश और खुरम होंगे। मैं भी ठीक हूँ। ये ना मैं कावा बना रही थी। मैंने कहा कावा जो है ना मैं बनाती हूँ अपने नाश्ते के साथ, तो मैंने ना साथ में स्लाइस अपने लिए गर्म करने थे और साथ जो है ना मैं कर रही हूँ कि आपसे ना आज जहेज़ के बारे में थोड़ी सी बात साथ में करूँगी मिली जुली। कि अक्सर जो होता है ना, ये मैं थोड़ा सा ऑयल डाल रही थी इसमें ना, अंडा मैंने अपने लिए फ्राई करना था क्योंकि मुझे जो है ना फुल फ्राई नहीं अच्छा लगता। और अंडा जो है ना जब हाफ़ फ्राई करना हो तो तवे पे इस तरह डालना पड़ता है जैसे बहू जो है ना ससुराल में पाँव रखती है ना, कि आराम से पाँव रखूँ कोई बात ना हो जाए। तो ऐसे ही जो है ना ये जर्दी है ना वो टूट जाए तो फिर अच्छी नहीं लगती। खैर इतने मतलब जितना मैं उसको बचा रही थी कि बात ना कोई हो जाए, वही हुआ कि जैसे बहू डरती रहती है ना ससुराल से कि कोई बात ना हो जाए। तो ऐसे ही हुआ कि तवे पे मैंने जब डाला अंडा और जर्दी जो गई ना फूट गई थी। तो सास से जो है ना बहू भी ऐसे डरती रहती है कोई बात ना हो जाए, लेकिन हो जाती है। और इसके साथ ही जो है ना मैंने कावा बना लिया था, तो कावे में जो है ना मैंने शक्कर डाली थी। तो थोड़ी सी ना जो शक्कर थी वो मैंने ज़्यादा ही डाली थी क्योंकि मैं कावा जो है ना थोड़ा स्ट्रॉन्ग हो गया था। तो अक्सर ना हम लोग कहते हैं कि जहेज़ के बगैर जो ना हम शादी नहीं करेंगे। अक्सर होता है कि हर घर में आजकल तो जो हालात हैं कि मतलब बच्चों की स्टडी पूरी करनी बहुत मुश्किल होती है और जो जहेज़ है वो देना तो बहुत ही एक टेंशन बन जाती है। और ना हो तो प्रॉब्लम्स बन जाती हैं कि मतलब लड़की जो एग्री नहीं होती शादी के लिए ना, कि नहीं आगे जो है ना मुझे टोंटबाजियाँ होंगी और बातें सुननी पड़ेंगी, तो इसलिए ना मुझे हर चीज़ आप ना दिएगा। तो जो बेचारे नहीं दे सकते उनके लिए तो बहुत प्रॉब्लम है क्योंकि अक्सर मतलब अक्सर क्या, मैंने तो खुद ये टाइम गुजारा है कि मेरे पास तो किसी किस्म का कोई जहेज़ वगैरह इस तरह की कोई चीज़ नहीं थी है। अल्लाह और अल्लाह के रसूल के बाद जो था ना कि ख़ावंद ही थे। और मैंने बताया ना कि मेरे साथ तो ये था कि ना माँ थी सर पे, ना बाप, ना बहन, ना भाई। तो मुझे किसने जहेज़ देना था। मैंने तो लोगों के घर में मज़दूरियाँ और मेहनतें कार के ना अपना टाइम गुजारा था। तो अल्लाह का शुक्र है कि मेरे ख़ावंद ने हर चीज़ मुझे ख़ुद बना के दी है कि मुझे कभी वो नहीं हुआ कि मैं जहेज़ बनाने के चक्करों में तो सारी उम्र बैठ जाती। ये औरत का नसीब होता है। जबकि मैंने जब सेकंड मैरिज की तो उसमें ना उनके पास जॉब तक भी नहीं थी जब मेरी दूसरी शादी हुई। तो ये अल्लाह ने मेरे नसीब का दिया। और वो ख़ुद कहती हैं, मेरी सास भी अक्सर कह देती हैं और मेरे शौहर भी कहती हैं, ये तुम्हारे नसीब का है जो खुदा ने मुझे दिया है। तो कुछ टाइम आ गया लाइफ में कि थोड़ा डिस्टर्ब हो गए। तो कई लोग ऐसे होते हैं कि वेल सेटल्ड होते हैं, हमारे ना एक जानने वाले हैं और बड़े ठीक ठाक हैं। तो उनकी बहनों की इस वक्त ना एज जो है ना 40 प्लस हो गई हुई हैं। तो वो सिर्फ ये कि जो रिश्ता आता था जी हमारे स्टैंडर्ड का नहीं, हमारे स्टैंडर्ड का नहीं। तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप अपना स्टैंडर्ड देखें। कोई मतलब मिडिल क्लास लोग भी होते हैं जो घर दामाद भी बनने पे एग्री होते हैं क्योंकि उनको पता होता है हमारे वसाइल नहीं, हमारी शादियाँ नहीं हो रही, तो वो इस चीज़ पे भी एग्री हो जाते हैं। लेकिन कुछ बीच में बहन भाई मुनाफ़कत भी कर जाती हैं क्योंकि उनके साथ ये था कि 2 बहनों की शादियाँ हुई थी तो 3 बहनों की शादियाँ नहीं थी हुई। तो वो जो 3 बहनें थी ना वो बेचारी इन टेंशन्स में होती थी कि हमारे रिश्ते जो है ना पता नहीं कैसे आएंगे। तो जिन बहनों की शादियाँ हुई थी वो बड़े बिजनेसमैन थे, बड़े ठीक ठाक लड़के थे जिनके साथ हो गई। और ये बेटी मेरी ना जा रही थी अपना ना जो आज कोई टेस्ट था देने के लिए, तो इसलिए रेडी हो रही थी क्योंकि ये रात की जॉब करके सोती है तो सुबह में फिर लेट ही उठती है। तो लेकिन आज जल्दी उठ गई थी। तो वो जो 2 बहनें थी ना वेल सेटल्ड थी, बड़े बिजनेसमैनों के घर उनके रिश्ते हो गए थे। तो जो रिश्ते आते थे वो नॉर्मली आते थे। तो बहनें आगे बीच में कह देती होती थी भाइयों को, ये हमारे स्टैंडर्ड के नहीं है, इनका हमारा लेवल नहीं है। यही बात करते करते कोई 10-10 साल उनके गुजर गए तो आज तक उनके ना रिश्ते मिले ही नहीं। उनकी उम्रें भी ढल गई और उनको रिश्ते भी नहीं मिले। तो उनके साथ तो फिर यही प्रॉब्लम हुई कि उनके नसीब में जो था ना जहेज़ भी था, वो बैंक बैलेंस भी था, पढ़ी लिखी भी थी, खूबसूरत भी थी, लेकिन ये है कि उनको रिश्ते नहीं हो सके। तो कोई बच्चियां तो जहेज़ की उस लानत से बैठी होती हैं और कोई देने के काबिल भी होते हैं तो उनके जो ना नसीबों में शौहर नहीं होते, यानी कि सुन्नत रसूल वो पूरी नहीं कर सकते। तो जो अपने ही साथ में बहन भाई होते हैं वो उस वक़्त तो अपना स्टैंडर्ड देख रहे होते हैं, लेकिन उस बच्ची के दिल की बात नहीं सुन रहे होते कि मतलब वो ख़ुद कर ले तो वो बदनामी है जी, इसने खुद कर ली। तो अगर स्टैंडर्ड देखें तो स्टैंडर्ड के हिसाब से जो है ना उसको रिश्ता नहीं मिलता। तो
تو یہ چیز غلط ہے کہ اگر آپ کے پاس اللہ تعالیٰ نے یہ وسائل رکھے ہوئے ہیں یا یہ کچھ دیا ہوا ہے تو آپ کو چاہیے کہ اپنے سے نیچے بھی دیکھ کے رشتہ کر لیں، کیونکہ وہی بات ہے کہ پیسہ تو سدا نہیں ساتھ رہتا، لیکن ایک انسان کا جو ساتھ ہے نا وہ رہنا ہوتا ہے، اور اس کے بغیر وہ جو ہے نا عورت ہو یا مرد ہو وہ ادھورا ہو جاتا ہے۔ تو وہی اسی طرح ان بہن بھائیوں میں آپس میں نا جھگڑا شروع ہو گیا، تو وہ جن بہنوں کے رشتے نہیں ہوئے وہ آج تک اپنے لیے بھی ٹینشن اور اپنے بھائی کے لیے بھی ٹینشن، کیونکہ جو بہنیں بیچ میں کہتی تھیں نا کہ نہیں ہمارا سٹینڈرڈ نہیں ہے، ان کی شادی نہیں ابھی ہو سکتی، ہمارا سٹینڈرڈ نہیں ہے، شادی نہیں کرنی، اور جن بہنوں نے کہنا شروع کیا تھا کہ جی ہمارا سٹینڈرڈ نہیں ہے، ہمارے سٹینڈرڈ کے لوگ نہیں، ہمارا سٹینڈرڈ ہائی لیول کا ہے اور رشتہ بھی ہائی لیول کا ہو، تو کیا وہ بچیاں جو ہیں، بچیاں تو نہیں خیر اب عورتیں ہو چکی ہیں بیچاری، میچیور ہو چکی ہیں، کوئی 42 کی، کوئی 43 کی، تو اس طرح وہ تینوں بہنوں کا ہی نا مطلب رشتہ نہیں ہو سکا۔ تو اب وہ کوستی کس کو ہیں کہ ان بہنوں کو کوستی ہیں، اور وہ بھائی بھی انہی کو کوستے ہیں، انہی کو برا بھلا کہتے ہیں جنہوں نے بات بات پہ کہا یہ ہمارا سٹینڈرڈ نہیں ہے، ہمارا لو سٹینڈرڈ نہیں ہے، یہ وہ۔ تو اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ گنجائش دی ہوئی ہے تو آپ گھر داماد بھی رکھ سکتے ہیں، اور بہت سے لوگ ہیں جو مطلب پڑھے لکھے ہیں، کیونکہ وہی بات ہے کہ جن کے پاس ڈگری ہیں ان کے پاس گھر نہیں ہیں، اور جن کے پاس گھر ہیں ان کے پاس ڈگریاں نہیں ہیں۔ تو ہر چیز اللہ تعالیٰ ہر جگہ پہ نہیں دیتے، اور اللہ تعالیٰ نے اپنا ذکر بھی تو ہر زبان پہ رکھنا ہے نا، اگر ہر چیز ہر انسان کو مل جائے تو اللہ کو کون یاد کرے گا۔ تو میرا کہنے کا مقصد ہے کہ ہاں ہمیشہ انسان اپنا سٹینڈرڈ دیکھتا رہے نا کہ یہ ہمارے مقابلے میں نہیں ہے یا ہمارے برابر پہ نہیں ہے، تو وہ پھر خطا میں ہی جاتا ہے اور نقصان میں ہی جاتا ہے۔ تو رشتہ جو ہے نا نصیب سے ہوتا ہے، اور سمجھداری جو ہے نا بیچ میں رشتہ دار ہی دکھا جاتے ہیں، کوئی کہتے ہیں نا وہ اچار میں جیسے کتنی چیزیں پڑی ہوتی ہیں، گاجر، مولی، اور ہر ٹیسٹ جو ہے نا ڈیفرنٹ دیتی ہے، مولی کا علیحدہ ہوتا ہے، گاجر کا علیحدہ ہوتا ہے، آم کا علیحدہ ہوتا ہے، اور ایک وہ جو بیچ میں کڑوا آ جاتا ہے نا وہ فائدہ تو بہت دیتا ہے، لیکن اتنی اس کی اسمیل ہوتی ہے کہ جو نا بندہ کسی کو دے نہیں سکتا، یعنی کہ اچار میں جو آ جاتا ہے نا، وہ پنجابی کہتے ہیں تھوم آ گیا لائے وہ ہی پا دیتی ہے، لیکن کوئی دوسرا بندہ بولتا ہے نہیں اندے بینیفٹ بڑے ہے، لیکن اندے کی بینیفٹ نو کہ وہ وقتی طور تے انی انہیں سمیل دے دیتی ہے تے بعد بینیفٹ نو کی کرنا ہے، وقتی ماحول ہی جڑا ہے نا وہ تھوم نے خراب کر دیتا ہے۔ تو میرا کہنے دا مطلب ہے کہ اگر تہاڈا سٹینڈرڈ نہیں نا مطلب ہوندا، لیکن پھر بھی تسی خدا دی رضامندی دے نال تے اللہ دے کی نام ہے آخرت دے حساب کتاب تو بچن واسطے نا تے غریب دی ہے ہیلپ ہی ہے، اگر تہاڈی جیب اجازت دے رہی ہے، اگر تہاڈا مطلب سٹینڈرڈ نہیں ہے تے جنہاں نے شو کرنا ہوندا ہے وہ اپنے آپ نو بھی برابر تے رکھ کے دس سکتے ہیں کہ بھئی یہ ساڈے، اس طرح میرے جو ہے نا مطلب خالہ ساس تھیں، خالہ ساس نہیں مامی ساس تھیں، تو انہوں نے اپنی بہن کو نہ رشتہ دیا، تو وہ جو مامی تھیں وہ بہت زیادہ نا بیچاری بہت مالی حالات ان کے ڈاؤن تھے کہ وہ کہتی تھی میں صرف ایک بیٹی دے سکتی ہوں اور کچھ نہیں، تو وہ خالہ اتنی اچھی تھی کہ انہیں ہر چیز جو ہے نا اپنی بنائی، کیونکہ لڑکی خوبصورت بہت تھی، پڑھی لکھی ہوئی بالکل نہیں تھی، تو خالہ نے اپنا جو ہے نا سارا جہیز وغیرہ بنایا، کیونکہ ان کی بھی 2 بیٹیاں اور ایک ہی بیٹا تھا، تو انہوں نے اپنی بہن کے بھی مشکل آسان کر دی اور اپنی آخرت بھی آسان کر دی، کیونکہ وہ حافظ قرآن تھی اور سنت اور حدیث کو سارا سمجھتی تھیں، تو انہوں نے بہت بڑی نیکی کی، اب اس کی ایک بیٹی ہے۔ تو میرا کہنے کا مطلب ہے جو لوگ سٹینڈرڈ دیکھتے رہتے ہیں نا تو وہ تو کئی آدمی بھی بوڑھے ہو جاتے ہیں، اور جو ہے شرطوں پہ رشتے ہو جائیں نا تو اگر شرط رکھ کے زندگی گزرے تو وہ بہت مشکل لگتی ہے۔ اور یہ نا میں چکن منچورین بنا رہی تھی اور ساتھ میں جو ہے نا اس کے بنا رہی تھی ایگ فرائیڈ رائس، کیونکہ آج جو ہے نا میری بچوں کی خواہش تھی کہ آج چائنیز کچھ ہو، ڈیفرنٹ کھا رہے ہیں، اور یہ چکن پاؤڈر تھا جو میں نے ایک باؤل میں مکس کر کے اس میں ڈال دیا تھا، اور کارن فلور جو ہے نا 2 چمچ لیے تھے، تو بہت ٹیسٹی بنتا ہے، آپ ضرور ٹرائی کیجئے گا۔ میرا کہنے کا مطلب ہے ہر وقت انسان اگر سٹینڈرڈ دیکھتا رہے نا تو پھر زندگی نہیں گزر سکتی، تو اپنا جو ہے نا کہیں پہ خواہشیں مارنی پڑتی ہیں، کہیں پہ اپنے آپ کو جو ہے نا جھک کے چلنا پڑتا ہے اور کہیں پہ کھڑے ہو کے چلنا پڑتا ہے، تو ہر طرح کے حالات کے ساتھ مقابلہ کرنے کے لیے نا انسان کو دل چاہیے، تو آج کل دل جو ہے منافق ہو گئے ہیں، تو منافقت جو ہوتی ہے وہ اپنوں میں ہی نظر آتی ہے، کوئی بھی کسی کو جو ہے نا جاتے دور میں آگے نہیں برداشت کرتا، تو وہ جن بچیوں کو رشتے نہیں کرنے دیے، آج ماں بھی گزر گئی، باپ بھی گزر گیا،
تو प्रॉब्लम किसके लिए हुई, भाई के लिए हुई, क्योंकि वो तीनों बहनें घर में बैठ गईं और अगर वो अपनी पसंद से करना चाहती थी तो भाई नहीं था मानता, तीनों ही भाई नहीं थे मानते। तो आज वो बहनें जो है ना भाई पे भी बोझ बन गई और माँ बाप की भी आखिरत भारी कर दी। किसकी वजह से कि वो जो बीच में मुनाफिक बहनें थी ना तीनों, उन्होंने कहा जी हमारा स्टैंडर्ड नहीं है, हमारा स्टैंडर्ड नहीं है। वो स्टैंडर्ड करते करते उन तीनों की ज़िंदगियाँ तबाह कर दी हैं, क्योंकि वो बहुत हाई फाई लोग थे। तो गरीब भी होते हैं बीच में जो है ना कोऑपरेट करना जानते हैं। तो अगर स्टैंडर्ड देखता रहे ना बंदा तो फिर ज़िंदगी गुजरनी बहुत मुश्किल हो जाती है। क्योंकि मेरा बताने का ये मकसद है कि बीच में ही मुनाफिक लोग होते हैं। जिस तरह कहते ना थोम ने बो पा ते दित्ती फायदे बड़े दे दिते। ਉਹ फ़ायदा उस वक्त दे ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ लेकिन ਕੰਮ ਉਹ ਪੂਰਾ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਅੰਦਰੋਂ ਕੀ ਕਹਾਣੀ ਬਣਨ ਲੱਗੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਥੋਮ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਬਦਬੂ ਐਸੀ ਛੋੜਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਉਹ ਕਿੰਨਾ ਅਰਸਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਜਾਂਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੂੰਹ 'ਚੋਂ। ਅਤੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫੈਮਿਲੀ 'ਚ ਕੁਝ ਬੰਦੇ ਐਸੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਐਸੀ ਸਮੈਲ ਛੋੜਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਵੀਡੀਓ ਦਾ ਐਂਡ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਵੀਡੀਓ ਪਸੰਦ ਆਈ ਹੋਏ ਤਾਂ ਲਾਈਕ ਕਰਿਓ, ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਿਓ, ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਿਓ। ਅਤੇ ਇਹ ਮੇਰਾ ਭਾਈ ਆਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਹੈ ਸ਼ਾਸ਼ਲਿਕ ਅਤੇ ਚਿਕਨ ਮਨਚੂਰੀਅਨ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਖਾਸ ਫ਼ਰਕ ਨਹੀਂ ਹੈ। तो मैं क्या चिकन मंचूरियन बनाया तो यह भी ना आ गया तो कहता चलो ठीक है मैं आ रहा हूँ। तो जैसे ही वो आया फिर हमने खाना वगैरह लगाया, खाना सब ने मिल के खाया। जबकि मेरी बहू ने और बच्चों ने खा लिया था तो दोबारा टेस्ट करने के लिए आए हैं कि चलो मामू के साथ बैठ के खाते हैं। ओके जी, अल्लाह हाफिज़। उम्मीद है कि मेरी आज का जो है ना टॉपिक पसंद आया होगा। मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि ये जो बदबूदार लोग बीच में पड़ जाते हैं उनका क्या हल है। अल्लाह उन्हें हिदायत करे।